वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ हमारे दोनों गेस्ट यहाँ मौजूद हैं, नदीम सिद्दीकी साहब, खुदा बख्श साहब, और दोनों का बड़ा गहरा ताल्लुक़ है तालीम से और हमारी सनत से। खुदा बख्श साहब, जहाँ अभी जब लॉकडाउन लगने वाला था और हुकूमत ने फ़ौज को तलब किया, ज़ाहिर है कि दूसरे लोगों का भी काम नहीं था, लोग SOP का ख्याल नहीं कर रहे थे और बाहर निकल रहे थे। मार्केटें खुली हैं, बाज़ार खुले हैं, ईद की भी शॉपिंग हो रही है, बहुत सी चीज़ हो रही है, तो हमारी हुकूमत ने फ़ौज को तलब किया। तो फ़ौज के किरदार को आप क्या कहेंगे? देखिए, मैं आपको ये बात बताऊं कि देखें, आप सियासत को दूसरी तरफ करते हैं। आप हमें एक पाकिस्तानी, हम तो यहाँ ही पैदा हुए हैं, यहाँ ही मरेंगे, यही हमारा मुल्क है, बिल्कुल ना हमें कोई सियासत है, ना हम किसी सियासी पार्टी से हमारा कोई वास्ता है। बात ये है कि ये फौज जो है ना, ये फौज अगर ना होती ना तो आज आपका फलस्तीन वाला हाल होता, कश्मीर वाला हाल होता। बिल्कुल, मैं आपको इसके थोड़ा पीछे ले जाता हूँ, आपको फिर पता लगेगा कि क्या बात है। देखिए, जब ज़ियाउल हक साहब का मार्शल लॉ आया था तो फौज के पास, हमारी फौज के पास, हमारे जवानों के पास, हमारे अफीसरों के पास बूट और कंबल नहीं थे। बिल्कुल। और हमारे पास असला क्या था? हमारे पास असला क्लाशनकोव थी जो रशिया से हम लेते थे, और उसके नट बोल्ट अगर हमें जरूरत पड़ जाते थे रिपेयर के लिए तो वो भी हमें वहां से इंपोर्ट करने पड़ते थे। ये एक हिस्ट्री है। सुने, वो भी हमें वहां से इंपोर्ट कर। आप इन लोगों को तो पता नहीं है, हमें पता है कि हम इस मुल्क में रहते हैं और हम जानते हैं कि हमारी फौज क्या कर रही है। आज आप उसी फौज ने क्या क्या किया है। आज आप अपने टैंक बना रहे हैं, आज अपने जहाज बना रहे हैं, आज अपने नेवी के जहाज बना रहे हैं, आज आप बम बना रहे हैं, आज आप मिसाइल बना रहे हैं, क्या क्या नहीं बना रहे हैं। और फिर ये जो दहशतगर्दी की जंग आपकी फौज ने लड़ी है, देखें, दुश्मन के साथ किसी फौज का लड़ना एक और बात होती है कि वो दुश्मन है, बॉर्डर के उस किनारे वो है, इस किनारे हमारी फौज है, लड़ रहे हैं, मार। ये ऐसी मुश्किल लड़ाई थी हमारी फौज के लिए कि हम एक ही शक्ल के लोग, एक ही अल्लाह का कलमा पढ़ने वाले लोग, एक ही सब, और वही है आपस में दहशतगर्दी कर रहे हैं। और फौज को फिर कितनी मुश्किल हुई कि कौन हमारा दुश्मन है, कौन हमारा दोस्त है, किसको हमने किसके खिलाफ एक्शन लेना है। ये बहुत बड़ी बात है। अगर बाहर जाके कहीं किसी सेमिनार में जाए, किसी जगह किसी कन्वेंशन पे जाए दुनिया में, तो लोग आपकी फौज की तारीफ करते हैं और लोग ये सर्टिफिकेट देते हैं, ये सर्टिफिकेट देते हैं, लोग ये सर्टिफिकेट देते हैं कि पाकिस्तानी अफवाज जो है, ये जो जंग है उससे एक सोना बन के निकली है, एक्सपीरियंस हो गई हैं, उनके पास तजर्बा हो गया है, और उनके पास जितने वेपन है वो टेस्ट हो गए। तो आप अंदाजा लगाएं कि इस वक्त मैं ये समझता हूं, हम, आप, हमारा मुल्क, हमारे बच्चे किस लिए महफूज हैं कि ये फौज पाकिस्तान आपकी मजबूत है। और दुआ करें कि अल्लाह ताला इसको मजबूत रखे, अल्लाह ताला इसका साया हमारे सर पर रखे, ये हमारे मुहाफ़िज़ रहें। बिल्कुल। तो हमारी इज्जत हो, हमारी हिफाजत हो, हमारे बच्चों की हिफाजत हो। ये इनके बगैर कुछ नहीं है। देखिए, मैं आपको एक और भी बात बता दूं, कोई पोलिटिकली कोई कुछ भी करता रहे, पाकिस्तानी अवाम अपनी फौज को दिल से चाहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। आपने 2 जंगें देखी, आपने हमेशा फौज 65 की जंग देखी है, लोग, औरतें, मर्द फौज के साथ किस तरह शाना बशाना हर चीज। इसी तरह ये जज्बा है, इसलिए कि लोगों को पता है कि आपकी फौज जो है वो आपकी फौज है। जी बिल्कुल, हम पाकिस्तानी फ़ौज को खराज तहसीन भी पेश करते हैं अपने इस प्रोग्राम के हवाले से कि अगर हमारी फ़ौज नहीं होती तो यकीन कीजिए कि हमारा मुल्क कहाँ होता ये हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हमारी पाक फ़ौज ने हमारे मुल्क को संभाला हुआ है और आज हमारा जो एटमी प्लांट है वो भी बड़ा महफूज है, हमारा मुल्क बड़ा महफूज है और इसके पीछे सिर्फ हमारी फ़ौज है। नदीम सिद्दीकी साहब, आप पाकिस्तान से बाहर UK, टर्की वगैरह, लंदन वगैरह में होते हैं, आप वहाँ तालीम देते, तो यहाँ की तालीम में और वहाँ की तालीम में आप क्या फ़र्क महसूस करते हैं और क्या देखते हैं कि हमारे जो नौजवान हैं
یا ہمارے یہاں کے جو بچے بچیاں پڑھ رہے ہیں ان کے ذہن میں اور وہاں کے جو بچے ہیں ان کے ذہن میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے جناب، میں جب پاکستان آتا ہوں تو میں ایک بڑے جذبہ لے کے پاکستان آتا ہوں، اور اسپیشلی میں نے ریکویسٹ کر کے ڈپارٹمنٹ سے پورے سندھ میں وزٹ کیا. میں نے چھوٹے چھوٹے گاؤں یعنی لڑکانے سے لے کے ہر علاقے میں نے خیر پور وزٹ کیا اور جا کے اسکول کی حالت دیکھی. تو جب میں اسکول کی حالت دیکھتا ہوں تو اور وہاں کے بچوں کو دیکھتا ہوں تو بڑا دل میرا دکھتا ہے دیکھ کے کہ یار یہ پاکستان کے بچوں کا کیا حال ہو رہا ہے. تو یہ میں آپ نے جو سوال کیا اس کا جواب دیتا ہوں کہ جو میں انگلینڈ میں یا امریکن بچوں کو دیکھتا ہوں تو ان کا لیول آف تھنکنگ بہت ہائی ہے ایز کمپیئر ٹو اس بچے کے جو ہمارے گاؤں میں پڑھ رہا ہے. اور گاؤں کے بچے کو تو خیر میں نے کمپیریزن کیا، لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ میں نے کراچی کے بھی کچھ حصوں میں جا کے دیکھا، جیسے کراچی کورنگی ٹاؤن کے اسکولس ہیں، کورنگی ہے، تو وہاں دیکھ کے بچوں کو دیکھ کے مجھے رونا آ گیا کہ ایسے اسکولس موجود ہیں جہاں کوئی لائٹ ہی نہیں ہے، نہ کوئی پانی ہے، نہ کچھ بھی نہیں ہے، اور ایک کلاس میں ہر لیول کے بچے پڑھ رہے ہیں وہاں پہ، اور ٹیچرز جو ہیں ان کی تنخواہ نہ ہونے کے برابر ہے. تو جب اس طرح کے ماحول میں ہمارے بچے پڑھیں گے تو ان کا لیول اور اسٹینڈرڈ کیسے ہائی ہوگا، وہ سائنٹیفک انوینشن کیسے کریں گے. تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم لوگ ایک اویئرنیس پروگرام چلائیں مختلف چینلز کے حوالے سے، اور اس کے اندر ہمیں یہ بتائیں ذہنی طور پہ جو کہ ہمیں احساس محرومی آ جاتا ہے، احساس کمتری آ جاتا ہے، وہ بچوں کے ذہنوں سے نکالنا چاہیے. یہ اساتذہ کا بھی کام ہوتا ہے. اب ایک بچہ ہے وہ گھر میں بھی غربت دیکھ رہا ہے، اسکول میں بھی غربت دیکھ رہا ہے کہ ٹوٹی ہوئی ٹیبل ہے، ٹوٹی ہوئی کرسی ہے، تو وہ بچہ ذہنی طور پہ مفلوج نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا. بالکل، میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جو موٹیویشنل اسکلس ہوتی ہیں جو پوری دنیا میں سکھائی جاتی ہیں، تو واٹ از موٹیویشن از دی انر ڈرائیو اور پریشر جو آپ کو کسی کام کو، کسی ٹارگٹ کو، گول کو اچیو کرنے کا جذبہ پیدا کرتا ہے. دیٹ از نون ایز موٹیویشن. تو وہ موٹیویشنل اسکلس تو ہمارے ضرورت یہ ہے کہ ہم اپنے ٹیچرز کے اندر اجاگر کریں، اور یہی دیکھ کے میں نے منسٹر ایجوکیشن کو ریکویسٹ کر کے ایک ٹریننگ کنڈکٹ کیا تھا 2017 میں، اور اسپیشلی میں امریکہ سے پاکستان آیا اس کام کے لیے. پھر میں نے یہی چیز دیکھا کہ پولیس میں بھی بڑی کمی ہے ہمارے ریفارمز کی. تو کرائم برانچ میں گارڈین ہیڈ کوارٹر میں نے اسپیشل کیریکولو اس کا پولیس کا کرائم انویسٹیگیشن کا کورس کنڈکٹ کروایا پولیس آفیسرز کے لیے، اور اس کے بھی بڑے پازیٹیو اثرات ہوئے، کیونکہ ہر ڈپارٹمنٹ میں سمجھتا ہوں ایجوکیشن ہو گیا، پولیس ہو گیا، اور مختلف ڈپارٹمنٹس جو ہیں ان سب میں ریفارمز کی ضرورت ہے. ڈپارٹمنٹس ہیں پاکستان کے، چاہے وہ پرائیویٹ ہوں یا سرکاری ہوں، تعلیم تو بہت ضروری ہے. جی، تو تعلیم کے بغیر تو کچھ بھی نہیں. بالکل بالکل یہی بات ہے، اور میں یہ بڑی کمی محسوس کرتا ہوں. میں آپ کے پروگرام کے توسط سے منسٹر ایجوکیشن سندھ کو یہ گزارش کرتا ہوں کہ خدارہ جو ہے، جو پی ایچ ڈیز ہیں اور جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں ان کی مدد حاصل کریں، اور اپنے ساتھ ایک ٹیم بنائیں، جو ٹیم جا کے جگہ جگہ سندھ میں انٹیریئر میں اسکولس کی حالت کو بہتر کرے. اور بچوں کو نہ صرف، کیونکہ بچوں کو ایجوکیشن دینے کے لیے ہمیں بہت ضروری ہے کہ ہم ان کے ٹیچرز کو ایجوکیٹ کریں. بالکل. تو اب میں جا کے پورے سندھ میں ایجوکیشن نہیں بانٹ سکتا، لیکن میں یہ ضرور کر سکتا ہوں کہ آل سندھ لیول پہ ایک ٹیچرس ایجوکیشن کانفرنس ارینج کروں، اور اس میں لیٹسٹ ٹیکنیک آف کریکولم ڈیولپمنٹ جو برٹش اور امریکہ میں اپلائی ہوتا ہے وہ لانچ ہماری سپورٹ آپ کے ساتھ ہے. تو یہ میری اپیل ہے گورنمنٹ سے، کمیونٹی آپ کے ساتھ ہوگی انشاءاللہ، اور آپ بہتر سے بہتر اس کام کو کریں گے. تو خدا بخش صاحب، یہ جو لاک ڈاؤن ہوا اس میں بہت سے جیسے کاروبار متاثر ہوا. آپ کا تو خیر بزنس کچھ اور ہے، لیکن کچھ تاجر کراچی آف چیمبر سے آپ دیکھیں کہ بہت سے تاجر جو دکاندار ہیں، جو کارخاندار ہیں، ان کا کاروبار بڑا متاثر ہوا. تو فیڈریشن کیا کرنا چاہیے؟ شارٹ کٹ میں جاننا چاہوں گا. دیکھیں میری بات سنیں، یہ بات یہ ہے کہ یہ جب دیکھیں عید کے سامنے جو یہ ایک دم لاک ڈاؤن کر دیا، مجبوری تھی گورنمنٹ کی بھی، یا آپ پلاننگ میں کچھ ایسی بات تھی. یہ ایک طریقہ ہے کہ جتنے تاجر ہیں، یہ چھوٹے دکاندار ہیں، عید کے سیزن میں وہ ایڈوانس چیک دے کے مال خرید لیتے ہیں، جی، اور وہ پھر بیچتے ہیں اس سیزن میں، اور سارے سال کی بچوں کی روٹیاں کماتے ہیں. اس دفعہ انہوں نے جو پیسے لے لیے، میں بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں،
जिन लोगों ने एडवांस देख के चेक लेके पैसे ले लिए थे और जो माल उठा लिया था वो उनका नहीं बिक सका, वो सेल नहीं हो सकी। ये बड़ा अलमिया है, बड़ा अलमिया है। लेकिन अब अल्लाह के फजल से कि अब फिर ऊपर कुछ थोड़े 2 दिन चला था और उनका काम शुरू हुआ था, तो अब फिर ये मुसीबत आ गई कि ये रेशो बढ़ने लगी, तो गवर्नमेंट मजबूर हो गई। दुआ है हमारी, अल्लाह ताला इससे हमें निजात दे। मैं कहता हूँ दुआ, बिल्कुल हम यकीन करते हैं कि दुआ पे बड़ा असर है और दुआ करनी चाहिए, लेकिन दवा भी करनी चाहिए। दवा ये है कि जब तक हमारे अवाम इसको नहीं समझेंगे, जब तक ये नहीं लगाएंगे, जब तक ये हाथ साफ नहीं करेंगे, सैनिटाइजर नहीं लगाएंगे, जब तक डिस्टेंस नहीं रखेंगे, इस वबा से आपकी जान छूटने वाली है। जी नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है और ख़त्म हुआ चाहता है, और हमारे पास बहुत वक्त महदूद होता है, इसलिए हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। हमारे दोनों मेहमानों की आपने गुफ्तगू सुनी, नदीम सिद्दीकी साहब की, खुदा बख्श साहब की भी आपने गुफ्तगू सुनी, और यकीनन कोई ना कोई नतीजा आप लोगों ने निकाला होगा। बस SOP का और मास्क का ख्याल कीजिए, और हम ये जाते जाते दुआ करते जाएंगे कि अल्लाह ताला इस वबा से हम सबको, बल्कि नहीं पूरी इंसानियत को अल्लाह ताला महफूज रखे। आमीन। इंशाल्लाह फिर प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़ नासिर।